पास मोशन है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह ज़फ़र नंबर 78 78। हुकूक़ुल इबाद के बारे में हुकूक किसकी जमा है? हक की जमा। बात किसकी जमा है? अब की जमा। अब बंदे, ठीक है। हुकूक़ुल इबाद से क्या मुराद है? बंदों के हुकूक। सूरह इनाम में आयत नंबर 151 से लेकर 154 तक देखें तर्जुमा जरा। देखें, बस आप पहुंच रहे हैं, मुझे आवाज ना किसी के बोलने की। कुल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अतलू मैं पढ़ता हूँ मा हरामा जो हराम किया अल्लाह तुम्हारे रब ने वो पढ़ तुम्हारे ये कि ना तुम शरीक करो कि साथ उसके शायद किसी चीज़ को भी, और साथ वालिदैन के एहसान करो, और ना तुम कत्ल करो अपनी औलादों को मिन इमलाक भूख की वजह से। नहनु हम नर्ज़ुकुकुम रिज़्क़ देते हैं तुमको वइय्यहुम और उनको भी। वला तक़रबू और ना तुम करीब जाओ अल-फ़वाहिश बेहयाई के मा ज़हरा जो ज़ाहिरी तौर पर हो मिन हाउस में से मा बतना और जो बातनी तौर पर हो यानी छुपी हुई हो। वला तक़तलू और ना तुम कत्ल करो किसी नफ्स को अल्लाह की वो जो कि हराम किया अल्लाह ताला ने मगर साथ हक के। ज़ालिकुम ये है वसाकुम वसीयत करते हैं तुमको भी साथ इसके लअल्लकुम शायद कि ताकि तुम अक्ल रखो। और ना तुम करीब जाओ यतीम के माल के मगर बिल्लती वो जो कि है वो अहसन वो बेहतरीन है हत्ता यहाँ तक कि वो पहुँच जाए अपनी जवानगी को, और तुम पूरा करो नाप को और तोल को। वल मीज़ान और पूरा करो और तुम पूरा करो नाप को और तोल को बिल किस्ते साथ इंसाफ के, और नहीं हम तकलीफ देते किसी नफ्स को मगर उसकी वसत के मुताबिक, और जब तुम कहो फादल बस तुम बराबरी करो। वो लोग का नशा करबा अगरचे वो रिश्तेदार हो, और साथ अल्लाह ताला के वादे के तुम पूरा करो। ज़ालिकुम ये बात है वसाकुम वसीयत करते तुमको भी साथ इसके शायद कि तुम नसीहत हासिल करो। वन्ना और बेशक हाजा ये रास्ता है मुस्तकीमन सीधा, बस तुम पैरवी करो उसकी, और ना तुम पैरवी करो ऐसे रास्ते की के बस जुदा कर दे तुमको उसके रास्ते से। ज़ालिकुम ये वसाकुम वसीयत करते हैं तुमको भी साथ इसके शायद कि तुम परहेज़गार बन जाओ। फिर दी हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब तमामन पूरी नेमत ऊपर वो जो कि अहसाना नेककार है व तफसीर ये अच्छी किताब है व तफसीलन और तफसील है वास्ते हर एक चीज़ के लिए वहदन और हिदायत है और रहमत है लाल शायद के साथ वो साथ मुलाकात अपने रब के यौमिन को ईमान ले आए। पीछे देखिए दोबारा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका रोल नंबर क्या है? 1। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा देता आलो तुम आओ अकलू मैं पढ़ता हूँ जो हराम किया तुम्हारा ऊपर तुम्हारे लिए कि ना तुम शरीक करो फिर साथ उसकी को बुलावा बिल वालिदैन और साथ वालिदैन के एहसान करो या नेकी करो या अच्छा सलूक करो, और ना तुम कत्ल करो अपनी औलादों को मिन इमलाक भूख की वजह से। ना हम रिस्क देते हैं तुमको और अय्याहुम और उनको भी, और ना तुम करीब जो बेहयाई के जो ज़ाहिर तौर पर उनमें से और जो छुपी हुई हो, और ना तुम कत्ल करो किसी नफ्स को अल्लाह वो जो कि हराम किया अल्लाह ताला ने मगर साथ हक के। ज़ालिकुम ये है वसाकुम वसीयत करता है तुमको भी साथ इसके लअल्लकुम शायद के ताकि तुम अक्ल रखो। और ना तुम करीब जो यतीम के माल के इल्ला बिल्लती मगर वो जो कि अहसन बेहतरीन है हत्ता यहाँ तक कि अब लोगों बेहतरीन हो हत्ता यहाँ तक कि वो पहुँच जाए शुद्ध हो अपनी जवानगी को, और तुम पूरा करो नाप को बल और तोल को बिल किस्ते साथ इंसाफ के। नहीं हम तकलीफ देते किसी नफ्स को मगर उसकी वसत के मुताबिक,
اور جب تم کہو فاضل تو انصاف کرو، یعنی تو جب تم کوئی بات کرو تو کیا ان سے کرو انصاف والی کرو اگرچہ رشتہ دار ہوں۔ اور ساتھ اللہ تعالیٰ کے وعدے کہ تم پورا کرو، ذالکم یہ ہے تمہارا رب تم کو وصیت کرتا ہے ساتھ اس کے شاید کہ تم نصیحت حاصل کرو، ورنہ بے شک یہ راستہ سیدھا ہے بس تم پیروی کرو اس کی، اور نہ تم پیروی کرو ایسے راستوں کی کہ جدا کر دے تم کو اس کے راستے سے۔ ذالکم یہ ہے وصاکم وصیت کرتا ہے تم کو پھر ساتھ اس کے شاید کہ تم پرہیزگار بن جاؤ۔ پھر دی ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب تماما پوری کی پوری اپنی نعمت کو پوری کرنے والی اوپر موجود کہ احسان نیکوکار ہے، اچھی ہے اور تفصیل ہے واضح ہر ایک چیز کے لیے وقتاً اور ہدایت ہے اور رحمت ہے، شاید کے ساتھ اپنے رب کی ملاقات کی یومن و ایمان لے آئیں۔ اب نیچے دیکھیں ذرا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اور میں سنوں پڑھ کر سنوں جو حرام کیا تم پر تمہارے رب نے کہ اس کے ساتھ شریک نہ ٹھہراؤ، تمہارے جان کے ساتھ نیک سلوک کرو اور قتل نہ کرو اپنی اولاد کو مفلسی کے ڈر سے۔ مفلسی کسے کہتے ہیں؟ ہاں آپ نے کیا کہا؟ بہت زیادہ غربت کو، ویسے عام معنی میں کہ مفلسی یعنی جس کے پاس کھانے پینے کے لیے بھی کچھ نہیں، بہت زیادہ غربت کو کہ ہم تمہیں بھی رزق دیتے ہیں اور تم کو بھی یعنی تمہاری اولادوں کے بھی، اور تم بے حیاؤں کے قریب نہ جاؤ جو ان کی کھلی اور جو چھپی ہوئی ہے، اور جس جان کو اللہ نے حرمت دی ہے یعنی حرام کرا دیا ہے عزت دیا ہے اسے قتل نہ کرو مگر حق پر یہ کہ تمہیں حکم دیا ہے کہ تاکہ تم عقل سے کام لو، اور یتیم کے مال کے قریب نہ جاؤ مگر اس طرح کہ وہ بہترین ہو، یہاں تک کہ اپنی جوانی کو پہنچ جائے، انصاف کے ساتھ ماپ توڑ پورا کرو۔ ہم کسی کو تکلیف نہیں دیتے، بوجھ نہیں ڈالتے مگر اس کی مقدور، اس کی قدرت کے مطابق، یعنی جتنی اس میں وسعت ہوتی ہے جتنا وہ بوجھ برداشت کر سکتا ہے، اور جو تم بات کرو تو انصاف کی کرو، اور رشتہ داروں کا معاملہ ہو اللہ کا وعدہ پورا کرو، اس نے تمہیں یہ حکم دیا ہے تاکہ تم نصیحت پکڑو، اور یہ کہ میرا راستہ سیدھا ہے بس تم اس پر چلو اور دوسرے راستے پر نہ چلو، وہ تمہیں اس راستے سے جدا کر دیں گے، اس نے تمہیں اس کا حکم دیا کہ تاکہ تم پرہیزگاری اختیار کرو۔ پھر ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی اس پر اپنی نعمت پوری کرنے کو جو نیکوکار ہیں اور ہر چیز کی تفصیل کے لیے اور ہدایت رحمت کے لیے تاکہ وہ اپنے رب سے ملاقات پر ایمان لے آئیں۔ ٹھیک ہے، پہلے آپ دیکھیں ذرا تھوڑی سی آیت پہلی تھوڑا سا ترجمہ دیکھیں، آیت دیکھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیں اتلو تم لے آؤ میں پڑھتا ہوں، تعال تم لے آؤ میں پڑھتا ہوں جو حرام کیا تمہارے رب نے اوپر تمہارے یہ کہ تم نہ شریک کرو اس کے ساتھ کسی چیز کو بھی۔ بس اس یہاں تک آیت کی کیا ہے تشریح ہے۔ اب آگے تشریح دیکھیں ذرا، سورۃ انعام شرک کی مذمت قرآن پاک کی روح سے، یعنی اللہ تعالیٰ نے شرک کی مذمت کس سے؟ قرآن پاک کی روح سے۔ دیکھیں شرک ظلم عظیم ہے، شرک کبیرہ گناہوں میں سے سب سے بڑا گناہ ہے، اس بنا پر خالق کائنات نے اس کو ظلم عظیم کہا ہے۔ سورۃ لقمان میں ان الشرک لظلم عظیم، بے شک شرک کیا ہے؟ بڑا ظلم ہے۔ ٹھیک ہے، شرک اور تمام اعمال کو عقارت کا ہو جانا۔ عقارت کا کیا مطلب ہے؟ پیچھے پڑھا ہے، ضائع ہو جانا۔ اشارہ الہیہ تمہاری طرف سے اور تم سے پہلے گزرے ہوئے تمام بے خلاف کی طرف وہی بھیجی جا چکی ہے، یعنی اب خلاف کوئی بھی جو کام ہوتا ہے کسی تبلیغ کا ہوتا ہے جو اپنی قوم کو سمجھا رہتے ہیں وہ اپنی طرف سے نہیں سمجھاتے بلکہ کس کے حکم سے سمجھاتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے حکم سے۔ اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں؟ وہی بھیجتے ہیں، جو بات ہوتی ہے پھر اپنی قوم کو بھیجتے ہیں، دعوت دیتے ہیں۔ اگر تم نے شرک کیا تو تمہارے مال بھی عقارت ہو جائیں گے اور تم خسارے میں پڑ جاؤ گے، لہذا تم اللہ ہی کی بندگی کرو، اس کے شکر گزار بندے ہو جاؤ۔ جب کسی عبادت خدا نہ خدا کا کسی چیز اور کسی اور رب کی یا کسی معبود کی عبادت کریں گے تو ہمارے مال اپنے رب کی تو عبادت نہ کی نا، اللہ تعالیٰ کی تو عبادت نہیں ہوگی، تو ظاہر ہے خود بخود ہمارے مال ضائع ہو جائیں گے، ہمیں اتنے نیکی کرنے کا فائدہ بھی نہیں ہے۔ ہم نے صرف اور صرف کس کی عبادت کرنی چاہیے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنی چاہیے۔ شرک اور روحانی ترقی کی تمام استعدادوں کا باطل ہو جانا۔ ترجمہ دیکھیں سورۃ اعراف میں ان کے دل ہیں مگر وہ ان سے سمجھتے نہیں۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا سمجھنے کے لیے ایمان لانے کے کتنے ذرائع ہیں؟ 3۔ کون کون سے؟ کل بھی بتایا، ہاں، دل سے ایمان لانا، آنکھوں سے ایمان کو دیکھنا، مسلمانوں کو دیکھنا، کانوں سے کیا ہے؟ حق کی باتیں سننا،
आंखों से हक को देखना और दिल से क्या है मानना। हिदायत के क्या है यही 3 जरिए हैं। हिदायत हासिल करने के कितने जरिए हैं? 3। दिल से हक बात मानना, आंखों से हक को देखना और कानों से क्या है हक बात को सुनना। अगर खुदा न खास्ता अगर ये तीनों जरिया इंसान इस्तेमाल नहीं करते तो अल्लाह ताला क्या कर देते हैं? खतमल्लाहु अला कुलूबिहिम, अल्लाह ताला उनके दिलों पर क्या लगा देते हैं? मोहर लगा देते हैं। उनके दिल है मगर उनसे समझते नहीं, उनकी आंखें हैं मगर उनसे देखते नहीं, उनके कान हैं मगर उनके सुनते नहीं। यही लोग चुपाइयों की तरह है। चुपा किस होता है? चुपाइयों, हाँ 4 पैर वाले जानवर। यानी जिस तरह जानवर को भी बात समझ आती है कोई नहीं आती ना, आज तक पर जो दीन की यही चीज दीन जरा इस्तेमाल ना करे तो किसकी तरह उनकी मिसाल अल्लाह ताला ने किससे दी है? जानवरों से दिया है। जिस तरह जानवरों को बात करते रहो उसे बात समझ आएगी? नहीं आएगी। चुपाइयों की तरह है बल्कि उनसे भी बदतर हैं। यानी कहने का मकसद ये है अगर जानवर को एक जगह से दूसरी जगह जाकर डंडे से भी उसे ले जाए वो चला तो जाएगा ना, डंडे से भी, उससे भी बदतर है। शिर्क और रूहानी तरक्की करना, शिर्क नाकाबिले माफी जुर्म। इरशाद खुदावंदी अल्लाह शिर्क करने वालों को माफ़ नहीं करता, इसके अलावा जिसको चाहे माफ़ फरमा दे, यानी बड़े से बड़े गुनाहगार को भी। यानी जो इंसान अल्लाह ताला के साथ शरीक करता है, बुतों से मांगता है तो अल्लाह ताला क्या है उसको माफ़ नहीं करेंगे। चाहे लेकिन जो उसके बड़े बड़े गुनाह होंगे अगर उसने शिर्क नहीं किया होगा तो उसको क्या कर देंगे? माफ़ कर देंगे। शिर्क की हलाकत अफरीनी का बयान, जो अल्लाह के साथ शरीक मुकर्रर कर गया गोया ऐसे है जैसे आसमान से गिर पड़ा, फिर परिंदे ने उसको उचक लिया और या किसी हवा ने किसी और जगह पर फेंक दिया। यानी शिर्क करने वाले की मिसाल ऐसे है वो आसमान से गिरा है, क्या है, फिर परिंदे ने उसे उठा लिया है, हवा ने उसे किसी जगह पर फेंक दिया, उसको कुछ भी पता नहीं है। यानी अगर जो हम अमाल करेंगे हमारे माल का भी कुछ पता नहीं चलेगा और ना हमारी कुछ ज़िंदगी बनेगी। अगर हम अल्लाह ताला की इबादत करेंगे, अल्लाह ताला की इताअत करेंगे तो हमारी ज़िंदगी भी बन जाएगी, हमारे अमाल भी ज़ाय नहीं जाएंगे। अगर हम बुतों की किसी और अल्लाह के अलावा किसी और चीज़ को पुकारेंगे तो हमारे अमाल भी क्या हो जाएंगे? ज़ाय हो जाएंगे। आप पीछे दोबारा देखें, सफ़ा नंबर 78 पहली लाइन में दूसरे देखें आप। वबिल वालिदैन एहसाना, और वालिदैन के साथ नेक सलूक करो। अब इसकी तशरीह है बस। कुरान और हदीस की रोशनी में वालिदैन का मकाम तहरीर करें। कुरान पाक की रोशनी में वालिदैन का मकाम। नबूवत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसकी बासत अखलाक की तकमील के लिए हुई है, उसने तौरात और इंजील की तरह न सिर्फ वालिदैन की इज़्ज़त और उनसे डरते रहने की तकीद की बल्कि इस मसला को हर गोशा तफसील हर मुमकिन सवाल का तशवीश बख्श जवाब दिया है। देखें, माँ का सबसे बड़ा दर्जा, कुरान पाक ने बताया कि माँ और बाप में सबसे बड़ा दर्जा किसका है? माँ का है। औरत की फितरत कमज़ोरी, बेचारगी और हमल, वज़ाए हमल और तरबियत औलाद की तकलीफ़ों को हंसी खुशी बर्दाश्त करना माँ की बड़ाई, इसकी सबसे बड़ी पहले दिलजोई करने और उसकी फरमाबरदारी करने की सबसे बड़ी दलील है। बाप किसके लिए सारा दिन चला जाता है? कमाने के लिए जाता है ना, तो माँ सारा दिन तरबियत बच्चे की कौन करती है? माँ करती है। इसलिए माँ का दर्जा क्या है? बाप से भी ज़्यादा है। इरशाद हुआ है हमने इंसान को उसके माँ बाप के वास्ते तकीद की कि उसकी माँ ने उसको थक थक कर अपने पेट में रखा और 2 बरस तक दूध पिलाया। माँ क्या करती है? बच्चे को पेट में रखती है, वहीं जन्म देती है, फिर 2 साल तक क्या करती है? दूध पिलाती है, उसको फरमान चढ़ाती है, उसकी तरबियत करती है। बाप क्या करता है? सिर्फ कमाने के लिए जाता है, तो ज़्यादा किसका है? माँ का है। वालिदैन के साथ एहसान करने का हुक्म। माँ के साथ जो दूसरी हस्ती बच्चे की तौलीद और तकवीन में शरीक है वो बाप है, और शक नहीं कि उसकी नशोनुमा और तरबियत में माँ के बाद बाप ही जिस्मानी और माली कोशिशें से शामिल करता है। बाप क्या करता है? बच्चे के सारे अखराजात कौन बर्दाश्त करता है? बाप ही करता है। इसलिए जिसने बोलना है ना वो बात करेगा। इसलिए जब बच्चा उनकी मेहनतों और कोशिशों से कुव्वत को पहुँचे उस पर फर्ज है कि शुक्राना माँ बाप की खिदमत की सूरत में अदा करे। जब किसी मकाम पर पहुँचता है तो किसकी मेहनत होती है? वालिदैन की मेहनत होती है। वालिदैन की मेहनत से, उनकी दुआओं से, उनकी तरबियत से क्या करता है? किसी मकाम पर पहुँचता है तो फिर किसका शुक्रिया अदा करें? अपने वालिदैन का। चाहे इस्लाम ने ना सिर्फ पहले शरीफों की तरह उनकी इज़्ज़त करने और उनसे डरते रहने की बात पर इत्तफाक किया, बल्कि उनकी खिदमत, उनकी इताअत, उनकी इमदाद, उनकी दिलजोई हर चीज़ फ़र्ज करार दी। तो वेद के बाद वालिदैन की खिदमत का जिक्र।
بعض قرآن پاک میں اتنی ساری یاد ہے کہ پہلے اللہ تعالیٰ کہ میرے ساتھ شریک نہ کرو، پھر بالوالدین احسانا، والدین کے ساتھ کیا کرو؟ اچھا سلوک کرو۔ کافی ساری جگہوں پر اللہ تعالیٰ نے اپنے شرک سے روکنے جہاں پر شرک کا ذکر کیا وہاں پر والدین کی اطاعت کا بھی کیا کر دیا ہے؟ حکم دے دیا ہے۔ توحید کے بعد شرک سے روکنے کی بات کی ہے، توحید کی بات کی ہے، تو ساتھ والدین کی خدمت کی بات کی ہے۔ توحید کے بعد والدین کی خدمت کا ذکر قرآن پاک میں والدین کے ساتھ حسن سلوک، نیکی، خدمت کی تاکید 12 مختلف آیات میں نازل ہوئی۔ اس سے سب سے پہلی آیت سورۃ بقرہ میں ہے وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور جب ہم نے لیا بنی اسرائیل سے پختہ وعدہ نہ تم عبادت کرو مگر اللہ تعالیٰ کی، اور ساتھ والدین کے کیا کرو؟ اچھا سلوک کرو، نیکی کرو۔ اور جب ہم نے بنی اسرائیل سے عہد لیا کہ تم نہ پوجو گے مگر اللہ کے ساتھ، اللہ کو اور ماں باپ کے ساتھ کیا کرو؟ نیکی کرو، والدین کے سامنے اف بھی نہ کرو۔ معراج کے 12 احکام خدا کی توحید کے بعد والدین کے ساتھ حسن سلوک کی تعلیم اس کے اہتمام کے ساتھ دی جاتی ہے کہ ان کے سامنے اف بھی نہ کرو، عاجزی سے پیش آؤ، ان کے حق میں دعائے خیر کرو اور بڑھاپے میں ان کی خدمت کیا کرو۔ ترجمہ دیکھیں، یعنی اب والدین کے ساتھ ہم نے اتنا نہیں آرام سے بولنا ہے کہ انہیں ہم نے اف بھی نہیں کہنا ہے، یہاں تک ان کو کم ہے کہ والدین کو کیا کرنا ہے؟ اف تک بھی نہیں کہنا۔ اور تیرے رب نے فیصلہ کر دیا ہے تم اس کے سوا کسی کو نہ پوجو، اب ماں باپ کے ساتھ بھلائی کرنا، اگر ان میں سے ایک یا دونوں تمہارے سامنے بڑھاپے کو پہنچ جائے تو ان کو اف بھی نہ کھاؤ اور ان کا خفا نہ ہو، کیونکہ خفا کا اس لیے بات کی ہے کیونکہ جب انسان بوڑھا ہوتا ہے اس میں کیا آ جاتا ہے؟ چڑچڑاپن آ جاتا ہے، وہ ایک بات کو کتنی بار بار پوچھتا ہے۔ اور یہی عادت کیا ہوتی ہے؟ بچے کی ہوتی ہے۔ جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں والدین سے ایک بات کیا کرتے ہیں؟ بار بار پوچھتے ہیں۔ جس طرح ہم اب سچ نہیں ہوتے، جب ہمارے والدین بڑھاپے کو پہنچ جائے اگر وہ ایک بات کو بار بار پوچھے تو ہمیں بھی کیا کرنا چاہیے؟ اف نہیں کہنا چاہیے، سچ نہیں ہونا چاہیے۔ تو اف نہ کرو، ان کا خفا نہ ہو، ان سے ادب سے بولو، ان کے لیے اطاعت کا بازو محبت سے جھکاؤ اور کہو کہ اے میرے پروردگار پر رحمت فرما، جس طرح انہوں نے کیا کیا مجھے بچپن میں کیا کیا؟ شفقت میں پالا۔ اللہم رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، یہ سورۃ بنی اسرائیل میں اللہ تعالیٰ میرے والدین پر رحم فرما جس طرح کیا کہ انہوں نے مجھے بچپن میں پالا ہے۔ والدین کا مقام حدیث کی روشنی میں، پہلے کیا تھا؟ قرآن پاک کی روشنی میں، اب دیکھیں حدیث میں کیا ہے؟ ماں کا سب سے بڑا درجہ۔ آقا دو جہان صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشادات میں سب سے درجے کی تفصیل کس سے ماں کی بتائیے؟ نمبر 1، ایک شخص نے خدمت حرکت میں آ کر دریافت کیا یا رسول اللہ صاحب سے زیادہ میرے اس نے سلوک کا مستحق کون ہے؟ فرمایا تیری ماں۔ پوچھا پھر کون؟ فرمایا تیری ماں۔ اس نے عرض کی پھر کون؟ فرمایا تیری ماں۔ 3 دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں جو 4تھی دفعہ پوچھنے پر ارشاد ہوا تیرا باپ، یعنی 3 بار ماں کو حکم دیا، 4تھی بار کس کا دیا؟ باپ کا، کیونکہ ماں کیا ہے؟ جنت، ماں کے قدموں تلے کیا ہے؟ جنت ہے، اور باپ کیا ہے؟ جنت کا دروازہ ہے۔ سب سے بڑا گناہ ماں کی نافرمانی۔ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 بڑے بڑے گناہوں کا ذکر کیا اور سرفراز ماں کی نافرمانی کو قرار دیا اور فرمایا تمہارے خدا نے ماں کی نافرمانی تم پر کیا کر دیا؟ حرام کر دی ہے۔ ایک دفعہ ایک شخص نے آ کر عرض کی یا رسول اللہ میں نے ایک بہت بڑا گناہ کیا ہے، کیا میرے لیے بھی توبہ ہے؟ فرمایا کہ تیری ماں زندہ ہے؟ جواب دیا نہیں۔ دریافت کیا خالہ؟ گزارش کی ہے؟ فرمایا تو اس کی ساتھ نیکی کرو، یہی اس کی توبہ بتائی۔ حدیث میں جو آدمی کی ماں